अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम लाहौर पूछता है के साथ मियां इमरान अरशद हाजिर खिदमत। नाज़रीन, मैं जब भी अपने इस प्यारे लाहौर को, इस प्यारे पाकिस्तान को देखता हूं तो मुझे दो किस्म की चीजें नजर आती हैं। या तो मुझे हीरोज नजर आते हैं या फिर विलन्स नजर आते हैं। मुझे ये दो चेहरे नजर आने की एक बुनियादी वजह है कि समाज को, इस मुआशरे को अगर इसके साथ कुछ अच्छा किया जा रहा है तो वो लोग ऑब्वियसली हीरो करार दिए जाने के हकदार हैं, और अगर इस मुआशरे का नुकसान कर रहे हैं, इसको डीरेल करने की कोशिश कर रहे हैं अपने जाती और बिल्कुल छोटे छोटे मफादात की खातिर, तो यकीन माने वो विलन्स हैं। टीम लाहौर पूछता है को आप हमेशा हर हफ्ते 2 दफा आप इस सूरत हाल में देखते हैं कि हम विलन्स को एक्सपोज करने के लिए आखिरी हद तक जाने की कोशिश करते हैं। इसमें बगैर किसी खतरे के, बगैर किसी परेशानी के हमारी कोशिश ये होती है कि हम अपने हिस्से का दिया जरूर जला दें, बाकी मामलात अल्लाह के हाथ में है और जिम्मेदारान की जिम्मेदारी है। अगर वो करना चाहें तो जरूर करें, नहीं करना चाहें तो ये अल्लाह का और उनका मामला है। लेकिन आज एक बार फिर टीम लाहौर पूछता है अपने हीरोज की बात करेगी, उन लोगों की बात करेगी जो इस जलते हुए समाज में एक ऐसी छांव का काम करते हैं कि यहां बहुत सारे परेशान तबके और बहुत सारे परेशान लोग इनकी मौजूदगी की वजह से अल्लाह ताला की आफियत में अपने आप को पाते हैं। जी बिल्कुल, मैं बात कर रहा हूं अखुवत की, अखुवत फाउंडेशन की, उस इदारे की जिसकी बुनियाद 2001 में डॉक्टर अमजद साकिब साहब के एक नजरिए के तहत रखी गई, और 2003 में डॉक्टर अमजद साकिब साहब ने, चूंकि हमारे साथ मौजूद भी हैं, हम उनके बहुत मशकूर हैं उनके कीमती वक्त के, तो मैं जरूर ये बताना चाहूंगा कि 2003 में डॉक्टर साहब ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर बिल्कुल एक छोटे पैमाने से लोगों की, अवामुन नास की, अल्लाह के मखलूक की खिदमत का आगाज किया, और उसके बाद फिर अल्लाह ताला ने बरकत ऐसी डाली कि आज जब अखुवत फाउंडेशन की बात की जाती है तो माइक्रो फाइनेंसिंग के हवाले से इनका पूरी दुनिया में शायद कोई सानी नहीं है, बिलासूद कर्जों की अगर बात की जाए। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। जी वालेकुम अस्सलाम जनाब, मेरे साथ बहुत खुशी हुई आपको और आपकी टीम को रिसीव करके, अल्लाह आपको इज्जत दे। डॉक्टर साहब, समझना चाहूंगा कि अखुवत का 20 साला सफर और इसमें डॉक्टर अमजद साकिब का किरदार, ब्रेन चाइल्ड कहां से आया और उसके बाद इस खिदमत को लेकर चलने का पहाड़ जैसा जज्बा कहां से इकट्ठा किया? देखिए, सबसे पहले तो ये मैं बात अर्ज करूंगा कि फर्द की कोई अहमियत नहीं होती। बिल्कुल। तो ये एक अखुवत दरअसल एक नज़रिया है, और ये नज़रिया उसको हम मवाक़ात मदीना से अखज़ करते हैं। सुभान अल्लाह। और ये इस जो भी हमारी कामयाबी मिली है, ये इस नज़रिए की कामयाबी है। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पैगाम दिया कि मुआशरे से महरूमी अगर ख़त्म करनी है तो महरूम तबकों की मुवाख़ात होनी चाहिए उन तबकों के साथ जो महरूम नहीं हैं। यानी आधे अगर पाकिस्तान में गरीब हैं तो आधे गरीब नहीं हैं। तो अगर ये दोनों सेक्शंस ऑफ सोसाइटी एक दूसरे से एक रिश्ता कायम कर लें, इसार का, कुर्बानी का, तो जो महरूम है उनकी महरूमी कम हो सकती है। बिल्कुल। तो इस तसव्वुर पर ये अदारा खड़ा हुआ, और फिर हमने कहा कि महरूमी काम करने का ये तो नज़रिया है, अमली हिकमत अमली क्या होगी? तो उसमें हमने कहा कि छोटे कर्ज़ों को हम हिकमत अमली बनाते हैं। यानी किसी शख्स को हम कहें कि ये ना कहें उसे कि भाई टेक अ फिश, हम उसे कहें कि वी विल टेल यू हाउ टू फिश। कि आप रोज़ तो कोई किसी को खाना नहीं देगा, तो उसको ज़िंदगी के कठिन जो सफ़र है वो खुद ही तय करना पड़ेगा। तो हम कहते हैं कि तुम्हारे पास अगर थोड़ी बहुत हुनर है तो हम आपको फाइनेंशियल सपोर्ट कर्ज की सूरत में देंगे। आप एक रेडी लगा लो, आप एक दुकान बना लो, आप कोई सामान बेचना शुरू कर दो, कोई आप मोटरसाइकिल रिक्शा बना लो, चिंगची बना लो, रिक्शा खरीद लो। तो ये 100-150 ऐसे कारोबार हैं जो 40-50 हज़ार रुपए से शुरू हो जाते हैं। बिल्कुल। तो उसमें आपकी मेहनत का रंग जब ढलता है तो वो आपके लिए एक मुस्तकिल रोजगार बन जाता है। तो तसव्वुर जो है वो मवाक़ात है, हिकमत अमली कर्ज़ हसन है, और 2001 में काम शुरू होता है। और आप बरकत देखिए मवाक़ात की और कर्ज़ हसन की कि आज ये दुनिया में कर्ज़ हसन का सबसे बड़ा प्रोग्राम है। 30 लाख ख़ानदानों से हम ये रिश्ता कायम कर चुके हैं। हम ये नहीं कहते कि हमने 30 लाख ख़ानदानों को कर्जा दिया, हम ये कहते हैं कि 30 लाख ख़ानदानों से हमने
بھائی چارے کا رشتہ قائم کیا. ویری ٹرو, تاکہ ان کی سیلف اسٹیم. ہاں, یہ تو ایک مینز ٹو اچیو این اینڈ ہے. جو مائکرو فائنانس ہے نا, یہ منزل نہیں ہے, اٹس اے مینز. منزل کیا ہے؟ منزل ایک ایسا معاشرہ بنانا چاہتے ہیں. آپ بھی اسی معاشرے کے لیے ہیروز کو تلاش کر رہے ہیں اور ویلنز کو بھی آپ ڈھونڈتے ہیں کہ تاکہ ان کی اصلاح کیا جا سکے. تو ہم بھی آپ کی طرح ہی یہ کام کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ آپ کی بھی ایک ہی منزل ہے, ہماری ہر شخص کی یہی منزل ہے کہ پاکستان میں اور دنیا میں ایک ایسا سماج بنے جس میں ہر شخص عزت سے زندہ رہے. تو ہمارا اس میں رستہ مخصوص ہے. بالکل. ہم کہتے ہیں کہ ہم قرض حسن دیں گے, لوگ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں گے, اور پھر وہ ایک دن ایسا آئے گا کہ وہ دینے والے بن جائیں گے. ہم یہ بھی ان کو پیغام دیتے ہیں کہ آج تو تم لے رہے ہو نا قرض, تو وہ وقت دور نہیں ہے, اگر تم نے محنت کی تو پھر تم دینے والے بن جاؤ گے. یعنی کہ ان کو ایک موٹیویشن بھی مل جائے, ان کو ایک بھرم بھی مل جائے, پردہ بھی مل جائے, کیونکہ پردہ داری آج رکھنا بہت مشکل ہے, خاص طور پہ اس شخص کا جس کو کرائسس کا سامنا ہے. نارملی جب میں دیکھتا ہوں بہت سارے لوگ خدمت کرنا چاہتے ہیں, اور خدمت کا ایک ہی طریقہ سمجھا جاتا ہے, چاہے اس کی تھوڑی سی فائنینشیل اس کو سپورٹ کر دو, یہ ٹھیک ہو جائے گا, بس ٹھیک ہے, اللہ خیر کرے گا, اللہ ہم سے خوش ہو جائے گا. ہم اس کو سمپلی سپورٹ کر کے اللہ کو خوش کر لینا سمجھ لیتے ہیں. آپ نے بلا سود قرضے دینا, اور سود آج ہماری نس نس میں بسا ہوا ہے. سود کے خلاف بیسیکلی میں ہی سمجھتا ہوں ایک جنگ بھی تھی, اس پر کیا کہیں گے؟ جی بالکل. دیکھیں, آپ جانتے ہیں کہ سود کے بارے میں کیا احکامات ہیں قرآن پاک میں, اور یہ ایک استحصال ہے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اسلامک فائنینشیل سسٹم کے تحت ہمارا ایک تو اللہ کا حکم ہے, پھر آپ نے جو ملک بنایا اس کا قانون آئین بھی یہی کہتا ہے, اور پھر اس کے علاوہ اس سے ہٹ کر انسانی جو ویلیوز اور اقدار کے حوالے سے بھی دیکھیں تو یہ ایکسپلائٹیشن کا ایک راستہ ہے. تو اسلامک فائنینشیل سسٹم کے تحت آپ مرابحہ کریں. دیکھیں, اسلامی بینک بھی تو کام کر رہے ہیں, وہ بھی پروفٹ لے رہے ہیں. پروفٹ لینا, کاروبار کرنا, تجارت کرنا ایک اور چیز ہے, لیکن پیسے کے اوپر پیسہ لینا جو ہے نا, وہ جو فائنینشیل کاسٹ جس کو کہتے ہیں, وہ اگر نہ لی جائے تو آپ ایک بہتر معاشرہ آسانی سے بنا سکتے ہیں. لیکن ہم جب آج سے پہلے 20 سال پہلے جب ہم نے کہا کہ ہم بغیر سود کے قرضے دیں گے, تو بہت سے لوگوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے. اب آپ دیکھیں کہ کرونا کے نتیجہ میں فرانس, اسپین, بڑے بڑے ممالک, انہوں نے وہاں پر حکومتوں نے یہ اعلان کیا ہے کہ ہم 0% پر قرضہ دیں گے. بالکل, یعنی کہ وہ بلا سود ہی ہوا. کیوں؟ وجہ یہ ہے کہ جب غربت بہت زیادہ ہو, جب وسائل تھوڑے ہوں, جب محرومیاں بڑھ جائیں جو اب کرونا کی وجہ سے ہو رہی ہیں, تو آپ کو لازماً معیشت کو دھکا دینے کے لیے ایسی انویسٹمنٹ آنی پڑتی ہے کہ جس میں کاسٹ بہت زیادہ ٹرانسفر نہ ہو عام آدمی پہ جس نے وہ قرض لیا. تو یہی وجہ ہے کہ جتنا زیادہ آپ انویسٹ کریں گے اتنی زیادہ دولت جنریٹ ہوگی, جی ڈی پی بڑھے گا, ویلتھ کریشن کا ایک راستہ ہے. تو جتنی آسانی آپ پیدا کریں گے بورور کے لیے, حکومت پاکستان نے بھی آپ دیکھیں کہ جو انٹرسٹ ریٹس وہ کم کیے ہیں. بالکل. تو یہ اگر ٹھیک ہے, جو لوگ دے سکتے ہیں ان سے آپ اسلامک پروڈکٹ کے حوالے سے پروفٹ اینڈ لاس شیئرنگ کے اوپر ضرور لیں, لیکن جو نہیں دے سکتے, کہ 3-4 کیٹیگریز ہم بناتے ہیں معاشرے میں. کچھ لوگ ہیں جن کو آپ کو کھلانا ضرور پڑے گا تاکہ ان کو زندہ رکھا جائے. دیکھیں نا, کوئی معذور ہے خدا نہ خواستہ, کوئی بوڑھا ہے, کوئی بیوائیں ہیں, کچھ یتیم ہیں جو کاروبار نہیں کر سکتے, ان کے لیے اسلام نے زکوٰۃ بنا دی کہ بھی دے دو اور بھول جاؤ. بالکل ٹھیک ہے سر. اس کے بعد ایک اوپر کیٹیگری ہے جو غریب ضرور ہیں لیکن با ہمت ہیں, اللہ تعالیٰ نے زور بازو بھی دے رکھا ہے, چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کام کر سکتے, شعور بھی ہے, کام تو ان کو اگر آپ نے زکوٰۃ دینا شروع کر دی تو آپ نے تو ان کو نان پروڈکٹیو بنا دیا, اس کو تو وہ عادت بڑھ گئی. یہ افیم کی طرح ہے, بھیک بھی, گداگری بھی ایک افیم ہے, ایک نشہ ہے, جس کو لگ جاتا ہے تو پھر وہ کہتا ہے اس سے اچھا کام ہی کوئی نہیں ہے. تو اس سیکشن آف سوسائٹی کو جو اکنامیکلی ایکٹیو ہیں ان کو آپ قرض دیں, ایسا قرض جس کے اوپر فائنینشیل بوجھ اس کو نہ اٹھانا پڑے. یعنی وہ ایک جتنی رقم لے اسی سے کاروبار شروع کرے, اور جو بھی اس کی کمائی آتی ہے وہ محنت کا سارا پھل اس کی اپنی جھولی میں گر جائے. ویری ٹرو. ٹھیک ہے. اور فائنلی وہ اس کی اپنی پروڈکٹ نکلا. پھر اس کے اوپر بھی ایک سیکشن آف سوسائٹی ہے. اس سیکشن آف سوسائٹی کے لیے آپ
प्रॉफिट लॉस शेयरिंग के ऊपर कर लें, क्योंकि वो निस्बतन ज़्यादा बेहतर इकोनॉमिक सिचुएशन में है, तो उनके साथ आप कारोबार करें। उनको आप जो इस्लामिक प्रोडक्ट्स होती हैं, मुराबिया है, मुशारका है, डिमिनिशिंग मुशारका है, मुख्तलिफ, तो उसमें आप, तो उससे ऊपर एक और भी कैटेगरी है जिनको ज़रूरत नहीं है आपकी और मेरी, उनके पास वसाइल पहले से हैं, वो खुद ही किसी बैंक पास जाकर कोई कर्जा ले सकते हैं, कारोबार के लिए ले सकते हैं, इन्वेस्टमेंट के लिए ले सकते हैं। तो एक ऐसा फाइनेंशियल निज़ाम हमें बनाना है जो इंक्लूसिव हो, जिसमें हर शख्स जो है उसको उसकी ज़रूरत, उसकी कैपेसिटी के मुताबिक माली वसाइल मिल जाए। यानी इकोनॉमिक सेग्रीगेशंस ऑफ सोसाइटी की जाए ताकि जो जिसका हक है उस तक पहुंच सके। डॉक्टर साहब, बहुत सिचुएशंस देखते हैं मुआशरे में लोग अपने सर्वाइवल के लिए, बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं। कभी आप यतामा को देख लें, आप बेवाओं को देख लें, वर्क अपॉर्चुनिटी नहीं होती, घर में बैठकर काम करना एक पॉसिबल रास्ता है, शराब इसकी इजाज़त देती, घर से निकलने की भी कुछ सिचुएशंस में देती है। प्रॉब्लम ये होता है कि जब आपके पास वसाइल नहीं होता, कैपिटल नहीं होता कोई छोटा सा काम करने के लिए भी, तो आपकी अपने अजीज़ो अकारिब आपका साथ देना छोड़ जाते हैं, उसे कहते हैं खून सफ़ेद हो जाता है। उस वक्त अखुवत अपना काम का आगाज करती है। तो जब आपके पास कोई आता है, मैं आपको बाहिम्मत लोग ही कहूँगा, जो आपके पास बाहिम्मत लोग आते हैं, तो वो आपके पास आकर अपने प्रॉब्लम्स, अपनी सिचुएशन रखते हैं, तो क्या प्लान उनको देना पड़ता है या प्लान आप देते हैं? नहीं, देखें, जो भी आदमी आता है ना, या आप अगर उसको सादा अल्फाज में बयान करें कि दो तरह के लोग हैं। एक वो लोग हैं जिनके पास हुनर भी नहीं है, पैसा भी नहीं है। एक वो लोग हैं जिनके पास हुनर है, ठीक है, तो हम उन लोगों को तरजीह देते हैं पहले मरहले में जिनके पास हुनर है, पैसा नहीं है। वो खुद ही अपना प्रोजेक्ट लेकर आते हैं, वो खुद ही बताते हैं जी मैंने फल की रेहड़ी लगानी है, ठीक है, मैंने जी ये दही भल्ले की दुकान बनानी है, मैंने जी ये सिलाई का काम करना है, जी मैं जी प्लम्बर हूँ, मुझे दुकान चाहिए, मुझे सामान चाहिए, मैं इलेक्ट्रीशियन का काम करना चाहता हूँ, मैं जी बार्बर हूँ, मुझे ये काम करना। लोगों के पास आइडियाज़ की कमी नहीं है, उनके पास सिर्फ माली वसाइल नहीं है। जैसे आपने कहा, खून सफ़ेद नहीं होता। हमें अपने मुआशरे को बड़ी मुस्बत अंदाज में देखना चाहिए। मसला ये है कि जो गरीब है उसका दोस्त भी तो गरीब है, उसका भाई भी तो गरीब है, वो ख्वाहिश के बावजूद उसकी मदद नहीं कर पाता कि उसके अपने पास इतने वसाइल नहीं है। तो अखुवत भी तो दरअसल पूरे मुआशरे की कलेक्टिव जो है कॉन्शियसनेस जिसे कहते हैं, कलेक्टिव कंपैशन जिसे कहते हैं, उसका मुजाहरा कर रही है ना। हमने जो लोगों को पैसे दिए वो हमने कहाँ से लिए? ये आपने ही दिए ना, लोगों ने दिए। तो इसलिए मैं ये कहता हूँ कि हमारी सोसाइटी में बड़ी जान है, खून सफ़ेद नहीं हुआ, वो उसकी मजबूरी है। जिसका, हाँ, अगर कोई बंदा बेपनाह वसाइल रखता है फिर भी अल्लाह के रास्ते में नहीं देना चाहता, तो फिर तो वो खून सफ़ेद ज़रूर है। तो हम माली वसाइल का बंदोबस्त करते हैं आप जैसे दोस्तों की मदद से, फिर लोगों के पास अपने से, उनके पास आइडियाज़ हैं, काम हैं, हुनर हैं, हमसे वो सीखते हैं। फिर वो अगले मरहले में हम उनको भी ढूंढते हैं जिनके पास हुनर नहीं है, उनको फिर हम ऐसे ही लोग जिनको हमने कर्जा दे रखा है उनके साथ जोड़ देते हैं कि इससे हुनर सीखो। वेरी ट्रू, यानी कि मिल बांट के। वो आदमी जो है वो फिर इस तरीके से वो लौटाता है नेकी को, वो किसी और को सिखा देता है। किसी और को साइकिल पंक्चर वाला है वो अपने पास रख लेगा, कोई मोटरसाइकिल रिपेयर वाला है वो अपने पास, आओ बच्चे मैं तुम्हें सिखाऊं, उसको वो सिखाता है। सिखाने के बाद फिर हमारे पास भेजता है कि अब इसको कर्जा दे दें। वेरी ट्रू। तो ये एक साइकिल है नेकी का कि आपने किसी से नेकी की, उसने फिर किसी और से नेकी की, उसने फिर किसी और से नेकी की। तो इस तरह नेकी का पौधा एक एक अगर लगता चला जाए तो फिर ये घने दरख्त बन जाएंगे। फिर इसके साए में इंसानियत जो है वो सुकून का सांस लेगी। या आप आम अल्फाज में कहते हैं कि शिकवे जुल्मत शब से तो कहीं बेहतर था अपने हिस्से की कोई शम्मा जलाते जाते। तो आप भी एक शम्मा जलाएं, एक मैं जलाऊं, एक और जलाए, एक और जलाए, तो अंधेरे फिर इसी तरह से खत्म। इंशाअल्लाह डॉक्टर साहब डिस्कशन को यहीं से स्टार्ट रखेंगे, जारी रखेंगे। नाज़रीन, डॉक्टर अमजद साकिब साहब हमारे हीरो हैं और अखुवत हम भी ऑब्वियसली एक ऐसा फेस है पाकिस्तान का जो इंतहाई पॉजिटिव है, मोहब्बत बांटने वाला है, पाकिस्तान और पाकिस्तानियों का हर मुश्किल वक्त में ख्याल रखने वाला है। डिस्कशन जारी रहेगी, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाजरीन। आज टीम लाहौर पूछता है चूंकि अखुवत फाउंडेशन के साथ है और डॉक्टर अमजद साकिब साहब पाकिस्तान का एक चमकता दमकता और रोशन चेहरा हमारे साथ हैं। हम डॉक्टर साहब एक बार फिर से आपके बहुत मशकूर हैं, आपने वक्त दिया और रहनुमाई के लिए। मकसद सिर्फ यही है कि हम अपनी भी रहनुमाई कर सकें और अपने नाजरीन को भी इस चमकते दिए के साथ मिलवा सकें ताकि बहुत सारी शमाएं मजीद भी रोशन हो सकें। डॉक्टर साहब, अखुवत की जब बात की जाती है तो ऑब्वियसली आपको माइक्रो फाइनेंसिंग भी करनी होती है, आपको लोगों को लिबास के हवाले से भी देखना होता है, खुराक भी देनी होती है। मुझे याद है कि आपने मुख्तलिफ पार्क्स में शायद बेड्स भी लगाए थे, बेंचेस और बेड्स वाला एक कॉन्सेप्ट दिया था, बहुत यूनिक कॉन्सेप्ट था। सवाल ये पैदा होता है कि रिसोर्स इकट्ठा करने के लिए, रिसोर्स के बगैर गुजारा नहीं है। लोगों से जाहिर है उम्मीद भी लगानी पड़ती है, तवक्को भी लगानी पड़ती है, आपके डोनर्स भी होते होंगे। कितना मुश्किल होता है डोनर्स को बनाए रखना, अपने साथ जोड़ना? देखिए, जो बात आप मुझसे कह रहे हैं ना, ये आज से 20 साल पहले मैंने यही सवाल पूछा था किसी से कि वसाइल कहाँ से आएंगे, मैं एक अच्छा काम करना चाहता हूँ। तो उसका जवाब यह था कि रिसोर्सेज फॉलो पैशन, कि अगर आपके अंदर जुस्तजू है, दीवानगी है, तो रिसोर्सेज खुद ब खुद आपके पीछे पीछे चले आएंगे। आपको पता होना चाहिए मैंने क्या करना है, पहली चीज़। फिर आपको इखलास की दौलत आपके पास होनी चाहिए कि मैं ये क्यों कर रहा हूँ। और फिर आप इंटेग्रिटी के साथ, दयानत के साथ वो काम करें तो ये काम कोई मुश्किल नहीं है। रिसोर्सेज आपके पास, तो क्या कहते हैं ना कि कच्चे धागे से बंधे आएंगे सरकार मेरी, कच्चे धागे से बंधे आएंगे। वेरी गुड। ख्वाब देखें, जाने कि आपने करना क्या है, फिर इखलास से काम लें और फिर जुस्तजू, पागलपन के साथ उस मकसद को हासिल करने के लिए उसके पीछे पड़ जाएं। ये 3 चीज़ें होंगी तो फिर खुदा की तरफ से आपकी बेपनाह जो है बरकत आपके काम में आ जाएगी। माशाअल्लाह। अल्लाह ताला ने ये कायनात क्यों बनाई है और हमें क्यों भेजा है? वो चाहता है ना कि ये जो भी महरूम तबके हैं उनकी बेहतरी। सबसे ज़्यादा तो ताकीद यही की गई है ना कि एक दूसरे का ख्याल रखो, एक दूसरे के हकूक़ और फ़राइज़ जो हैं उनको पूरा करो, किसी के आंसू पूछो, किसी यतीम का ख्याल रखो। तो ये इम्तिहान गाह है ये दुनिया। तो जब आप बंदों के कामों को इखलास के साथ, दयानतदारी के साथ अदा करना शुरू कर दें तो फिर खुदा की तमाम तर मदद आपके हमरकाब हो जाती है। माशाअल्लाह। तो ये हमने कभी अल्हम्दुलिल्लाह परेशान नहीं हो कि रिसोर्सेज नहीं आएंगे, बस ठीक है। उसको इम्तिहान कभी मकसूद होता है तो वो फिर देखता है कि रिसोर्सेज नहीं भी आए तो इनका दिल छोटा तो नहीं हुआ। वैसे कभी ऐसा डॉक्टर साहब पॉसिबल हुआ है? मेरी ख्वाहिश है कि अल्लाह करे कि कभी ऐसा ना हो कि आपके पास साइल मौजूद है, एक बाहिम्मत ख़ानदान या इंडिविजुअल मौजूद है, लेकिन उसको सपोर्ट करने के लिए रिसोर्सेज नहीं है। नहीं, ये कई दफ़ा होता है कि बहुत सारे लोग इकट्ठे होते हैं और हमारे पास उतने वसाइल नहीं होते कि हम सबको कर्ज दे सकें या सबकी मदद कर सकें या सबको खाना खिला सकें। लेकिन हम इस चीज़ को कोई ये नहीं सोचते कि इसमें कोई हमारी शिकस्त हो गई है या हमारा दिल टूट गया है या हमारे हौसले कम हो गए। हम समझते नहीं, ये भी एक इम्तिहान है। शायद खुदा ये देखना चाहता है कि हम क्या इस्तिक़लाल से काम ले रहे हैं, क्या हमारा अज़्म टूटा तो नहीं है, हमारा एतमाद और एतकाद और तवक्कल में कोई कमी तो नहीं आई। क्योंकि देखो, हम सिर्फ देने वाले हैं ना। You are a bridge between a donor and a receiver. तो देने वाला तो रब है, हम तो सिर्फ अब तो डाकिया की तरह हैं कि आगे डाक पहुंचा दी, या हम ज़्यादा से ज़्यादा आप कहें कि हम मौज़िन की तरह अजान दे दी तो नमाज पढ़ने को आएगा नहीं आएगा वो और बात है। तो हम एक तरफ ये नारा बुलंद करते हैं कि खुद नेकी करो या हमारे साथ मिलकर नेकी करो, उसके बाद फिर हम वो काम करने की कोशिश करते हैं। तो हमारा काम जो है वो काम करना है। जिस तरह कहते हैं ना कि माली दा कम फल फूल लाना, माली का कम पानी लाना, पानी देना, मालिक पर दा मशका कम पावे। हाँ जी, ठीक है। मालक दा कम फल फूल लाना लावे लावे या या ना। ना। तो आपका और मेरा काम तो माली की तरह है ना, बिल्कुल। तो फल तो उसने देना है। तो हम अल्हम्दुलिल्लाह शुरू में हम बड़े मायूस हो जाते थे कि ये काम नहीं हो रहा, आगे नहीं बढ़ रहा। फिर हमने कहा कि नहीं, ये उसकी रजा है। अल्लाह ताला की हिकमत के साथ चीजें चल रही होती हैं, वो इंसान को कई दफा मजबूत भी कर रहा होता है, आपको टॉलरेंस सिखा रहा होता है, आपको सिचुएशन हैंडलिंग सिखा रहा होता है। डॉक्टर साहब, पाकिस्तान का खौफनाक जलजला भी अखुवत ने देखा और
तारीखी फ्लड भी अखुवत ने देखा, अब कोविड-19 की सिचुएशन भी अखुवत देख रही है, रहनुमाई फरमाइएगा कि बड़ा चैलेंज कौन सा था? देखिए, चैलेंज तो हर एक बड़ा होता है, लेकिन जो मौजूदा चैलेंज है ये बड़ा इसलिए है कि ये वाइड स्प्रेड है। देखिए ना, ज़लज़ला आया एक मखसूस इलाके में आया, फ्लड आता है एक मखसूस इलाके में आता है और पूरा मुल्क वहाँ पर मदद के लिए पहुँच सकता है। ये एक ऐसी वबा है कि हर घर में है, हर गली में है, हर शहर में है और पता नहीं किसका वजूद, पता नहीं किसको है, किसके पास है, किसके, तो इसलिए इसमें वसाइल बहुत ज़्यादा चाहिए, हिम्मत बहुत ज़्यादा चाहिए, हौसला बहुत ज़्यादा चाहिए। ये एक लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव है, एक लंबी तवील जंग है, ये 2-4 महीनों नहीं हो सकता। इसके इकोनॉमिक जो शॉर्ट फॉल्स हैं वो 1 साल तक चलें। तो इसलिए इसकी नोयत और इसमें हुकूमत को भी बहुत बड़ा किरदार है, फिर उसके अलावा हमारे जैसे छोटे छोटे अदारों का भी किरदार है, फिर प्राइवेट सेक्टर का भी किरदार है, फिर मीडिया का भी किरदार है। तो मुआशरे में मैं कहता हूँ अक्सर के सबसे पहले एक फ़र्द का किरदार है कि वो देखे कि मैंने क्या किया, फिर महल्ले का किरदार है, फिर बस्ती का किरदार है, फिर इसी तरीके से ऊपर जाते चले जाएं तो हुकूमत का किरदार है। तो ये बड़ा चैलेंज है, एक वसी हिकमत अमली दरकार है, इसके लिए पेशेंस चाहिए, हौसला चाहिए और हुकूमत के साथ साथ बाकी जो सिविल सोसाइटी है और प्राइवेट सेक्टर है उनको भी बहुत बड़ा, यानी हमें तमाम लोगों को, तमाम कम्युनिटीज को एक पेज पर होना चाहिए कि हमें सर्व करना है उस तबके के लिए जिसकी महरूमियां ज्यादा है। ये जंग है ना, तो जंग अकेली हुकूमत तो नहीं जीत सकती ऑब्वियसली। तो जंग में जब तक मैं शामिल नहीं होऊंगा, आप शामिल नहीं, हर इंडिविजुअल, हर शख्स नहीं शामिल होगा, तो ये एक दामे दुरमे सुखने एक इज्तिमाई कावश का तकाजा करता है। ये डॉक्टर साहब, अखुवत बुनियादी तौर पर जो बेसिक कॉन्सेप्ट था अखुवत का वो माइक्रो फाइनेंसिंग था, यानी और बिला सूद कर्जे थे बेसिकली, कि आपने कर्जे देने और उसके बाद कर्जा हंसना भी होगा उसमें और कुछ बिला सूद कर्जे भी होंगे। लेकिन सिचुएशंस चेंज होती गई, अखुवत की रिएक्शन टुवर्ड्स द सिचुएशंस भी बदलता रहा। आपने दस्तरखान का आगाज भी किया, आपने लोगों को खाना भी खिलाना शुरू किया। अब कोविड-19 की वजह से वो बंद है, अब आप राशन की तरफ चले गए। ये शिफ्ट वजह क्या बनी, क्या जरूरी था, और अगर इसको इग्नोर भी कर दिया जाता तो कोई प्रॉब्लम नहीं था? देखिए, हम जो भी काम करते हैं ना, हर अदारे का एक विजन होता है, हर अदारे का एक विजन है। ये हमारा विजन, मैंने आपको पहले बताया कि हम एक ऐसा मुआशरा बनाना चाहते हैं जिसमें हर शख्स को इज्जत से जिंदा रहने का मौका मिले। अच्छा, अब विजन, अब समझेंगे एक मंजिल है, इस तक पहुंचने के रास्ते बदलते रहते हैं, ठीक है, विजन वही है हमारा, आज भी वही विजन है। तो रास्ते कभी आप देखें ना, आप क्लोज बैंक में बैठे हुए हैं कि आप कहेंगे कि जी आप तो कर्जे देते थे, ये क्लोज बैंक क्या है? तो क्लोज बैंक ये है कि आपके पास ज़रूरत से ज़्यादा कपड़े हैं जो आपको छोटे हो गए हैं, पसंद नहीं है, आप हमें दे देते हैं, हम उनको इस्त्री करते हैं और उसके बाद मरम्मत करके किसी को पेश कर देते हैं, माशाअल्लाह। तो इसी तरीके से बहुत सारे हम तालीम में भी हम काम करते हैं। बुनियादी जो डिटर्मिनेंट है ना, वो हमारी विजन है, रास्ते बदलते रहते हैं। तो आज जो कर्ज़ों से कहीं ज़्यादा ज़रूरत इसकी है कि जो मेरा भाई है वो घर में मुक़य्यद हो गया है, क्या उसको खाना देना है कि नहीं देना। तो इसलिए हमने उस रास्ते को इख्तियार कर लिया कि भाई उसको खाना मिलेगा तो वो कल कारोबार करेगा ना, तो वो काम हमने शुरू कर दिया। असल चीज हमारी हिकमत अमली वही है, कर्ज हसन के जरिए हमें एक मंजिल पर पहुंचना है और उसके लिए चैलेंजेस है, उनको कोप अप करने के तरीके, कभी ना कभी रास्ता और भी थोड़ी देर के लिए, लेकिन मुस्तकिल रास्ता हमारा वही है। इस वक्त अखुवत कितने खानदानों को राशन के हवाले से डील? जी, राशन देखिए, हमने जब शुरू में हमने सिर्फ खाना खिलाना शुरू किया, कई लाख लोगों को हमने खाना खिला दिया। फिर हुकूमत ने जब लॉकडाउन शुरू किया तो फिर हमने खाना खिलाना मुश्किल हो गया, फिर हमने कोई मेरा ख्याल है 1 लाख के लगभग हम राशन बैग्स बनाकर जिनमें 3 हफ्तों की खुराक होती है वो तकसीम किए। फिर हमने कुछ इलाकों में फाइनेंशियल असिस्टेंस दी कि वहाँ पर राशन बैग पहुँचाना शायद मुश्किल हो, तो हमने माली इमदाद देना शुरू कर दी। फिर हमने कुछ अस्पतालों के साथ मिलजुल के काम किया। तो अब हम एक नई प्रोडक्ट लेके आ रहे हैं कि जो लोग कहते हैं कि हमने राशन नहीं लेना, हमने लाइन में नहीं लगना, तो सेल्फ एस्टीम, उनकी डिग्निटी को देखते हैं, वो कहते हैं जी हमारा कल को दुकान खुल जाएगी तो हम फिर से कमाने लगेंगे, तो क्यों नहीं आप हमें 10-20 हज़ार रुपये कर्ज दे दें, उससे हमारा किचन चल जाएगा 2 महीने और ये हम आपको रकम 1-1 हज़ार 500-500 रुपये महीने के हिसाब से वापस कर देंगे। तो हमने अब इधर भी एक अपॉर्चुनिटी हमें नजर आई, तो हमने कहा कि भाई इन लोगों को
یہ راشن بیگ نہیں چاہیے تو وہ ان کو ہم یہ جو فوڈ کی پرچیز کے لیے آپ کہہ لیں کہ یہ ریلیف لون بن گیا. ویری ٹرو. یعنی ریلیف کے لیے صرف آپ نے پیسے ہی نہیں دینے, ریلیف کے لیے لون بھی دے سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. مجھے اگر خدا نہ خواستہ آج کو مشکل پیش آئی تو میں, آپ میرے دوست ہیں تو میں کہوں گا کہ مجھے یار کوئی 10-20 ہزار روپے اگر آپ دے دیں تو میں آپ کو کل کو لوٹا دوں گا. تو یہ قرض حسن ہے ویری ٹرو کہ آپ نے اس بھائی کی ضرورت, اس کو جسے کہتے ہیں نا کہ اس کی عزت نفس کو نیچے نہیں جانے دیا, تو آپ نے اس کا ہاتھ تھام لیا, آپ نے اس کو کہا کہ تم میرے بھائی ہو. تو بھائی ہونے کے ناطے سے پھر آپ کی ذمہ داری بن گئی کہ اس کو کچھ عرصے کے لیے کچھ مالی امداد, اور وہ پھر اس کی بھی ذمہ داری بن گئی کہ وہ آپ کو لوٹائے, کہ آپ نے اپنی قربانی دے کر اس کو مدد کی. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ وہ نظریہ ہے جسے مواخات کہتے ہیں, اور اسی کے اندر پھر یہ اللہ تعالیٰ اس کو قائم بھی رکھے اور اس کو بڑھائے بھی. ناظرین, میں انتہائی تکلیف کے ساتھ ایک سچویشن رکھنا چاہوں گا, لیکن اس سے پہلے میں اپریشیٹ بھی کروں گا کہ اللہ تعالیٰ بھی پھر جس طرح کا بندہ ہوتا ہے اسی قسم کے معاملات اس کے ساتھ کرتا ہے اور اسی قسم کے لوگوں سے اسے ملواتا ہے. ہم بہت ساری ویڈیوز ایسی بھی دیکھتے ہیں کہ راشن کی لائن میں پورا دن پورا خاندان لگ کے اور روزانہ کی بنیاد پر لگ کے غریب غربا اور مساکین کا حق اپنے گھروں میں اکٹھا کر لیتا ہے اور اس کے بعد دکانوں پر بیچتا پھر رہا ہوتا ہے. یعنی کہ ہے وہ بھی ضرورت مند جس نے گھر پہ بڑی تعداد میں راشن اکٹھا کر لیا, غیر ضروری اکٹھا کر لیا, اور جس کے حصے کا راشن اکٹھا کر لیا شاید اس کے گھر میں بھوک افلاس زیادہ ہیں. اس وقت ہم اخوت کے حوالے سے بات کریں اور رہنمائی لینے کی کوشش کریں محترم جناب ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب سے کہ باقی معاشرہ اخوت کے ضمن میں کیا کردار ادا کر سکتا ہے. ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. آج کا پروگرام پاکستان کی پیاری اخوت کے نام ہے. آج کا پروگرام اس عظیم پیغام کے نام ہے جو دین اسلام دیتا ہے, اور ہمارے ساتھ موجود محترم جناب ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب اس پیغام کو لے کر چل رہے ہیں اور اس پرچم کو اٹھائے ہوئے ہیں جس کا بنیادی اور واحد مقصد پاکستان کا اور پاکستان میں بسنے والے تمام ان طبقوں کی خدمت کرنا ہے, ان کے مسائل کو حل کرنے کے لیے اس قابل ان کو بنانے کی ایک جہد ہے. اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب کرے. کووڈ-19 کے حوالے سے پچھلی 2 بریکس میں ہم نے بات کی, اخوت کے سفر کے حوالے سے ہم نے بات کی. اس وقت ہم چونکہ اخوت کلوتھ بینک میں موجود ہیں, تعارف کیا ہے اس کا سمجھیں گے ڈاکٹر صاحب سے. ڈاکٹر صاحب کانسیپٹ کیا ہے؟ دیکھیں جی, اخوت کلوتھ بینک کا بنیادی تصور یہ ہے کہ جو لوگ پاکستان میں جن کے پاس پہننے کے لیے کپڑا نہیں ہے, جوتا نہیں ہے, ان کو ہم بھائی یا بہن سمجھتے ہوئے اپنی کچھ چیز کیوں نہیں تحفے میں دے سکتے. آپ کے کپڑے ہیں, آپ اپنے چھوٹے بھائی کو دے دیتے ہیں, یا رنگ اس کا پسند نہ آئے, موسم نہ ہو تو آپ کسی دوست کو دے دیتے ہیں, خاندان میں کسی کو دے دیتے ہیں. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہر شخص اپنے وارڈروب کا ایک جائزہ لے, تو ایسے کپڑے جن کی اس کو ضرورت نہیں ہے یا اس کا دل اکتا گیا ہے لیکن وہ ہیں اچھے, اس قابل کہ اس کا بھائی پہن سکے, ویسٹ نہیں ہے, تو وہ پھر ہمیں دے دیتا ہے. ہم اس کو پھر مرمت کرواتے ہیں, تھوڑی بہت بٹن لگوا دیتے ہیں, اس کی ڈرائی کلیننگ کروا دیتے ہیں, اس کو پیک کر دیتے ہیں, اور ہم کسی کو جا کے کہتے ہیں کہ بھئی تم ہمارے بھائی ہو تو یہ کپڑے تم لے لو, تو اس کے چہرے پہ خوشی آ جاتی ہے. اس طرح سے ہم نے تو کوئی 25 لاکھ جوڑے اکٹھے کیے. اور پھر ایک اور اس پہ خوبصورت بات یہ ہوئی کہ یہ ہمارے ساتھی ہیں, آپ ان کو معاشرے میں عام طور پر بہت پیار بھری نظر سے نہیں دیکھا جاتا, ٹرانسجینڈرز ہیں, خواجہ سرا ہیں, لیکن میں نے دیکھا ہے کہ یہ مجھ سے اور ہم سے بہتر انسان ہیں. تو ان کو بھی کام کی تلاش ہے, یہ بھی گھر میں بیٹھنا نہیں چاہتے یا خدا نہ خواستہ بھیک نہیں لینا چاہتے. تو ہم نے ایک ٹیم بنا لی ٹرانسجینڈرز کی کہ بھی آؤ تو اپنے خوبصورت ہاتھوں سے یہ بٹن لگا دو, یہ پیک کر دو, اور تمہیں ملازمت ملے گی, تمہیں اس کا مشاہرہ ملے گا, اور پھر تمہاری محنت اس میں شامل ہوگی تو یہ کپڑے ہم کسی اور کو پیش کر دیں گے. تو یہ بنیادی طور پر یہ ہے کہ ہم
آپ کے کپڑے لیتے ہیں, آپ کی خوشبو لیتے ہیں اور اس کو کسی اور شخص تک پہنچاتے ہیں. یہ ہمارے جو ساتھی ہیں ان کو روزگار مل گیا, ان کو کام مل گیا, یہ اس کو نکھارنے کا کام کرتے ہیں. پھر اب پہلے ہم سمائی یوز کپڑے لیتے تھے, اب لوگوں نے ہمیں نئے کپڑے دینے شروع کر دیے. بہت تو پھر 3 طرح کے کپڑے آتے ہیں جو بالکل پھٹے ہوئے ہوں, ان کے ہم رومال بنا دیتے ہیں, ان کے ہم بیگز بنا دیتے ہیں, یعنی کوئی چیز کسی اور مقصد میں لے آتے ہیں تاکہ آپ اس کو جو پہننے کے قابل ہوتے ہیں وہ ہم دوستوں کو دے دیتے ہیں, اپنے بہن بھائیوں کو دے دیتے ہیں, اور جو بالکل نئے ہوتے ہیں ان کو ہم علیحدہ سے پیک کر کے جہیز پیکج بنا دیتے ہیں کہ ایسی بچیاں جو یتیم بچیاں ہیں ان کو ہم تحفے کے طور پر دیتے ہیں کہ شادی کے تو 30-40-50 ہزار روپے کی مالیت کا ایک بیگ بنتا ہے. اور انہوں نے آپ کو شاید تجربہ بتایا ہوگا کہ تقریباً کوئی میرا خیال ہے کہ 2-3 ہزار یا اس سے بھی زائد ہم نے کپڑے اکٹھے کر کے. اچھا, پھر ایک اور بھی بڑی خوبصورت چیز ہے, کچھ لوگ جو ہیں بچیاں برائڈل ڈریس ہمیں دے دیتی ہیں 5-5 لاکھ روپے کا, 10-10 لاکھ شادی کا جوڑا, وہ کہتے ہیں جب ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے تو ہم ان کو رکھ لیتے ہیں اور پھر ہم اس کو 0 رینٹل پہ دیتے ہیں. ویری ٹرو, یعنی جس کو ضرورت ہے تو وہ اپنا شناختی کارڈ ہمیں جمع کروا دیتا ہے اور وہ لے جاتا ہے اور 2 دن 4 دن ہفتہ استعمال کرتا ہے, پھر ہمیں واپس کر. آپ دیکھیں یہاں پر کتنی خوبصورت ایچکنے ہیں, روسی ملبوسات ہیں, تاکہ بھرم بھی رہے. ایک شادی کا موقع ہے, بہت خوبصورت موقع ہوتا ہے, زندگی میں ایک دفعہ آتا ہے اور اس کو یاد رکھا جاتا ہے, اس میں ان یادوں کو خوبصورت بنایا جا سکے. پھر اس میں کچھ بچوں نے ہمیں تحفے دینے شروع کر دیے, کوئی جوتے ملنے شروع ہو گئے, تو اسی طریقے سے کوئی کتابیں ہیں, ایسا یہ چیزیں ہیں. تو ان سب چیزوں کو ہم پھر بڑا چھانٹ کے, لیکن اصول ہمارا یہ ہوتا ہے کہ ہم نے کوئی تحفہ کسی کو دینا ہے یہ سمجھتے ہو کہ یہ ہمارا چھوٹا بھائی ہے یا بہن ہے. بالکل ٹھیک, بہت خوبصورت. ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور وہ میں اس پر یہ کہنا چاہوں گا کہ سونا اور سونے پر سہاگا, اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کلوتھ بینک جس میں موجود ہوں, میں اس وقت صرف اخوت کلوتھ بینک کی بات کر رہا ہوں کہ یہاں پر موجود ملبوسات, لباس, گفٹس, تحائف اور مختلف چیزیں جو لوگوں نے اپنے پیاروں کے لیے بھیجی. میں اپنے پیارے کہہ رہا ہوں کیونکہ جس طریقے سے ڈاکٹر صاحب کہہ رہے تھے کہ دین اسلام بھی یہی سکھاتا ہے کہ اگر تم اپنے بھائی کو کوئی چیز دینا چاہتے ہو تو وہ دو جو تم اپنے لیے پسند کرتے ہو. تو اس ضمن میں اخوت کا یہ سارا سسٹم, اور اس میں موجود ہمارے ٹرانسجینڈر جو صاحبان ہیں, یہ معاشرے کا نارملی وہ طبقہ ہے جس کو بحیثیت انڈیویجولز, گروپس, کمیونٹیز اور ریاست ہم نے ہمیشہ اگنور کیا ہے, لیکن اخوت نے ان کے ساتھ اخوت کا رویہ رکھا ہے, اور اس میں صرف اخوت کا احسان نہیں ہے, ان کا بھی احسان ہے. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام روز ہے. روز, کتنے عرصے سے یہاں پر کام کر رہے ہیں؟ سر 3 سال سے میں یہاں پہ جاب کر رہی ہوں. تو میں ورکر کے طور پہ آئی تھی یہاں پر, پھر اس کے بعد میری آہستہ آہستہ یہاں پہ گرومنگ ہوئی. میری پوری ٹیم ہے یہاں, میڈم ہے ہماری, سر نیلم ہے, سر ہے بلال ہیں, تو انہوں نے گرومنگ کی اسکول یونیورسٹیز میں لے جانا شروع کیا. پھر اس کے بعد مجھے پتہ چلا کہ یہاں پہ میں اب سارٹنگ کرتی ہوں. اس کے بعد علاوہ یہاں پہ دوسری چیزیں ہیں جو میں ان کو سنبھالتی ہوں. دوسری ہماری ٹیم ہے خواجہ سرا کی, وہ بیگز بناتی ہیں. کچھ لڑکیاں ہیں وہ ان کے ساتھ اسکول میں جاتی ہوں, وہاں پہ ان کو بتاتے ہیں کہ خواجہ سراؤں کے بارے میں, ان کے بارے میں انفارمیشن دیتے ہیں, اویئرنیس. جی, اویئرنیس پیدا کرتے ہیں کہ ہم جیسے جو طبقہ لوگ ہیں یہ یہاں پر کام کر سکتے ہیں. اور امجد ثاقب صاحب کا یہ بڑا شکر گزار ہے ہم طبقہ کہ انہوں نے یہاں پر ہمیں روزگار دیا, اور دوسرے خواجہ سراؤں کو بھی ہم لوگ جا کے بتاتے ہیں, ان کو میڈیکل چیک اپ دیتے ہیں, اور تنخواہوں کو تو ایز اے امپلائی ہم یہاں پہ کام کر رہے ہیں. بہت اچھی بات ہے. ایک چیز بتائیے گا کہ باقی خواجہ سرا جو بڑی تعداد میں ظاہر ہے شہروں کی سڑکوں پر موجود ہوتے ہیں, مختلف معاملات میں ہوتے ہیں, ان کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ سر ان کے لیے ہمارا یہی پیغام ہے, ہم مختلف یونیورسٹیز میں بھی جا رہے ہیں اور روڈز پہ بھی جاتے ہیں. دوسری ہمارے جو خواجہ سراؤں کے جو ادارے بنے ہوئے ہیں, ان کی وہ بنے ہوئے ہیں ایسے جہاں پہ وہ کام کرتے ہیں, ان کے لیے یہ کام کر رہی ہے. تو ان کو بھی ہم یہی بتاتے ہیں کہ آپ اخوت میں آئیں اور اپنے آ کر یہاں پر کام کر سکتے ہیں. آپ کے لیے ایک ادارہ بنا ہے, یہاں پر ان کو بلاتے ہیں, ان کو انوائٹ کرتے ہیں کہ آپ کے لیے بھی ایک اچھا ہے. اور ان کے لیے جو ان کے جو بزرگ ہمارے خواجہ سرا ہیں, ان کو بھی ڈاکٹر صاحب نے بہت اچھا ایک وہ دیا ہوا ہے, جو ان کا میڈیکل چیک اپ ہوتا ہے ان کو, اور ان کو ہر مہینے اسٹیپنڈس ملتا ہے. تو یہ ہمارے خواجہ سراؤں کے لیے انہوں نے بہت اچھا اقدام کیا ہوا ہے. تو ان کے لیے یہ میسج ہے. ایک چیز میں یہ کہنا چاہوں گا کہ انہوں نے ایک آدھ دفعہ میرا نام لیا, میں کچھ بھی نہیں کر رہا, اصل میں روز کرتی ہے. اچھا اچھا اچھا, اس کے ساتھ ہی کرتے ہیں. تو ہماری خوشی ہی اسی میں ہے کہ یہ کام کریں. بالکل جائز, یہ کام کریں گے تو ان کو دیکھ کے اور لوگ کام کریں گے. تو اخوت کا پورا تصور جو ہے نا اس چیز پہ کھڑا ہے کہ ہم نے لوگوں کو لیڈرز بنانا ہے, ان کو آگے لے کر آنا ہے,
تاکہ یہ چیز کسی ایک شخص کے نام سے نہیں ہو، ہر آدمی اپنی ذات میں اخوت، یعنی اخوت کا معیار، اخوت کا پیمانہ اور اخوت کا سفر صرف اس اخوت کے اس بلڈنگ سے نہیں چلتا، یہ پورے معاشرے سے چلنا چاہیے اور آپ اس کے لیے کام کریں۔ ڈاکٹر صاحب کوئی پیغام دینا چاہیں خصوصی طور پر مخیر حضرات کے لیے اور ان کے بعد ان لوگوں کے لیے جن کو اللہ تعالیٰ نے نین پران کے ساتھ نوازا ہے لیکن they don't want to do anything؟ دیکھیں ہمارے پیغام کی دو جہتیں ہیں۔ ایک تو میں ان لوگوں کے لیے جو آپ کہتے ہیں کہ جی جو غربت کا شکار ہیں، تو وہ کسی نے کہا تھا کہ غریب پیدا ہونا جرم نہیں ہے، غریب مرنا جرم ہے۔ بہت خوبصورت۔ آپ ساری زندگی کیوں نہیں محنت کرتے؟ ہزاروں لاکھوں ایسے غریب ہیں جو آپ دیکھیں کہ وہ کہاں پر کہاں پہنچ گئے۔ تو محنت، آپ سے گفتگو کا آغاز ہوا تھا کہ خواب دیکھیں پھر تعبیر کے لیے وقف کر دیں۔ یہ خواب انفرادی بھی ہوتے ہیں اور اجتماعی بھی ہوتے ہیں۔ بالکل۔ تو ایک تو یہ، دوسرا جو اہل خیر ہیں ان کے لیے یہی ہے کہ وہ جو کچھ ہمیں ملا یا رب کی عطا ہے، اس دھرتی پہ جو کچھ ہے وہ رب کا ہے اور جو رب کا ہے وہ سب کا ہے، تو پھر شیئر کیوں نہیں کرتے، مواقعات کیوں نہیں کرتے، کسی کو اپناتے کیوں نہیں؟ ویری ٹرو، ویری ٹرو۔ ناظرین، ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب اور ان کی ٹیم اخوت کا پیغام آج دے رہے تھے، اور اگر ٹیم لاہور پوچھتا ہے کہ بات کی جائے تو میں اس پر شاید زیادہ لمبی بات نہیں کروں گا، میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ جس دین، جس مذہب سے ہمارا تعلق ہے، اس میں اگر ہم اپنے احکامات کے حوالے سے بات کریں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ اکرام نے اخوت کا پیغام عام کیا ہے، اخوت کی بنیاد پر ایک عظیم معاشرے کی ترتیب دے کر دکھائی ہے، اور یہی ترتیب، یہی نظام ہم سے مالک کائنات چاہتا ہے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس وسائل ہیں اور یہ وسائل آپ کی شعوری کوششوں کا نتیجہ ہے اور اس کے بعد آپ کی محنت کی وجہ سے آج آپ کسی منزل یا کسی مقام پر موجود ہیں، تو اس خام خیالی کو کھرچ کے نکال دیجئے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ تمام تر اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں، اور اس سے بھی بڑی ایک سٹیپ آگے کی بات کرنا چاہوں گا کہ یہ آپ کے لیے ایک امتحان کا انتظام ہو چکا ہے۔ اب آپ کو آپ کے وسائل کے حوالے سے مالک کائنات نے ایک امتحان میں انوالو کر دیا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بھرم قائم رہے تو یقین مانیں اللہ کے ساتھ تجارت کریں، اخوت کو عام کریں۔ السلام علیکم۔